सैयदा आयशा मदरसा आयशा सैयदा आयशा मदरसा आयशा تنور البلاد بنور العلم والعرفان تعفف وتستر بحياء علم وإيقان مدرسة عائشة الصديقة بنيوكاسل معروفة لدى النساء لأخذ القرآن وسنة وفقه وعقيدة أهل حق دراسات باستمرار من قبيل الزمان تعالين يا بنات الإسلام إلينا فأنتن من البيوت لأولاد قوي البنيان عائشة عائشة سيدة عائشة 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 مدرسة عائشة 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 سيدة عائشة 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 मदरसा आयशा। मोमिनों की है माँ हज़रत आयशा, औरतों की है शान हज़रत आयशा, हर मुसलमान की जान हज़रत आयशा, राज़ी जिनसे खुदा हज़रत आयशा। आयशा आयशा सैयदा आयशा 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 मदरसा आयशा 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 सैयदा आयशा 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 मदरसा आयशा। عندنا مشعل النور في فصلنا، من أتانا لنور يحوزنا، من أتانا لنور يحوزنا. Oh Allah, grant us strength to be like Aisha. In Jannah, let us be neighbors with Aisha. आयशा आयशा सैयदा आयशा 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 मदरसा आयशा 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 सैयदा आयशा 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 मदरसा आयशा। इल्म की है जगह मदरसा आयशा, इल्म की है जगह मदरसा आयशा, जो भी आए यहाँ नूर पाए यहाँ। तुझको सरकार ने है हुमैरा कहा, इल्म का है जहान ज़ख़ीरा कहा। तू है दरिया रवा हज़रत आयशा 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 मदरसा आयशा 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 सैयदा आयशा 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 मदरसा आयशा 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 सैयदा आयशा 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 मदरसा आयशा। सैयदा आयशा मदरसा आयशा।